बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़िम मैं इकबाल जंजुआ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक। नाज़रीन, एक बादशाह ने एक शख्स को सज़ाए मौत दी और उस सज़ाए मौत के तौर पे उसे एक पहाड़ से गिराया, मगर वो शख्स बच गया। और बादशाह ने जब देखा कि ये मरा नहीं तो उसे हुक्म दिया कि इसको दरिया में फेंक दिया जाए। बादशाह ने फिर से उस शख्स को अपने वज़ीरों के थ्रू दरिया में फेंक दिया। वो शख्स वहाँ से भी बच गया। फिर बादशाह सलामत ने उस शख्स को बुलाया और उसे कहा कि तुम मरता क्यों नहीं। वो शख्स बोला, बादशाह सलामत, मुझे अगर आसमान से भी गिरा दें तो मैं नहीं मरूँगा, मैं बच जाऊँगा, क्योंकि मेरी एक ख़ास फितरत है और मुझे अगर उस फितरत के मुताबिक मारा जाए तो मैं मर सकता हूँ। और वो फितरत ये है कि मुझे मेरी जो फितरत है उसके मुताबिक नज़रों से गिरा दिया जाए, मेरी इज़्ज़त को माशरे में कम कर दिया जाए तो मैं मर जाऊँगा। बात सच है कि दानिशवरों का कौल है कि नज़र से गिरा हुआ कभी उठ नहीं सकता, जबकि पहाड़ों से दरियाओं से गिर कर आप संभल सकते हैं। मगर हमारे यहाँ, हमारे माशरे में, हमारी सोसाइटी में ये कोई मानी नहीं रखता कि कोई शख्स नज़रों से गिर जाए या वो कितना गिरा हुआ है। हमारे यहाँ ये देखा जाता है कि वो पहाड़ से गिरा, दरिया में डूब गया, कहीं किसी जगह पे वो ज़ख्मी हो गया या वो किसी और तरह से मरा, ये अहमियत रखता है। यहाँ पे क्यों नहीं समझा जाता इस बात को कि नज़रों से गिरने से, इज़्ज़त कम होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसकी बुनियादी वजह ये है कि हमारा जो माहौल है, जो माशरा है, इसके अंदर चारों तरफ कहीं भी आपको वो इखलाकी हमदर्दियाँ, वो इखलाकियात, वो जो म्यारात हैं इंसानी ज़िंदगी के, वो कहीं नहीं मिलेंगे। और जहाँ पे भी आप जाएंगे, जिस तरफ भी जाएंगे, जिस फील्ड में जाएंगे, आपको जेलसी, नफ़रत, धोखेबाजी, झूठ, ये चीज़ें आपको इस तरह से मिलेगी कि लोग इसमें कंपटीशन के तौर पे सामने आते हैं। जो जितना बड़ा जेलस होगा उसको उतना ही सियाना और चालाक समझा जाएगा। जो जितना बड़ा बदअखलाक, हासद और नफ़रत पैदा करने वाला होगा उसको उतना ही बहादुर और माशरे का मुफीद शख्स समझा जाएगा। पैसों की अहमियत अपनी जगह पे, लेकिन ये भी यहाँ पे हमारे यहाँ बड़ी अहमियत रखती है। हमारा बच्चा जब पैदा होता है, वहाँ से लेकर उसकी अमली ज़िंदगी तक, वो अगर ख़ुद से कुछ सीखे अच्छाई या ख़ुद उसकी फितरत के अंदर कुछ चीज़ तब्दीली आए तो वो एक अलग बात है। लेकिन माशरे से उसने जो सीखा होता है, अपने स्कूलों से, अपने घर से, अपने तरबियत से जो सीखा होता है, वो सिर्फ यही होता है कि आपने दूसरे को कैसे गिराना है, दूसरे के साथ दो नंबरी कैसे करनी है, और अगर वो सीधा रास्ता कहीं कामयाबी की तरफ जा रहा है तो उसके रास्ते में रुकावट कैसे बननी है, लोगों के दिलों में नफ़रत कैसे पैदा करनी है। ये आम तौर पर हमारे यहाँ एक बच्चे की ज़िंदगी का हिस्सा होते हैं और यही हिस्सा बड़े होने तक उसको अमली ज़िंदगी में किसी जगह तक पहुँचने तक उसको इतना मजबूत कर देता है कि उसके अंदर का जो इंसान होता है वो किसी भी तौर पे किसी दूसरे शख्स का साथ देने के लिए तैयार नहीं होता। अगर वो तैयार हो भी तो वो इस हद तक होता है कि उसके उस साथ देने में भी कहीं ना कहीं एक ऐसा मतलब, ऐसा मुफाद और ऐसी जेलसी छुपी होती है कि वो एक मकाम पे पहुंचकर उसको धक्का देगा और वो वहाँ से गिर जाता है। हमारी सियासत बदकिस्मती से शुरू से लेके अब तक जो चल रही है जिन रास्तों पे, वो यही जेलसी के रास्ते हैं, यही नफ़रत दुश्मनी के रास्ते हैं। और इसके अंदर बहुत बड़ा फैक्टर ये भी है कि हम मुल्क की सलामती, मुल्क की दिफा, मुल्क के फ़ायदे की बात नहीं करते, हम आम आदमी के फ़ायदे की बात नहीं करते, बल्कि हमारी सियासत में, हमारी लीडरी में, हमारे जो आगे बढ़ने की चीज़ होती है, इसमें दो चीज़ें शामिल होती हैं। एक तो ये होती है कि हम अपने मुफाद की खातिर दूसरे को नीचा दिखाएं और जितना हो सकता है हम उस रास्ते को अपनाएं जिससे दो नंबरी आती है या दूसरे को नीचा दिखाया जाता है। और दूसरा से ये होता है कि जो ज़ाती जो मुफाद होता है,
اس کو کسی پازیٹیو وے پہ استعمال نہیں کرنا ہوتا ہے، بلکہ یہ ہوتا ہے ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم جب اس مقام تک پہنچ جائیں گے، جب ہم اس لیول پہ یہ اختیارات ہمارے پاس آ جائیں گے تو ان اختیارات کا استعمال کر کے ہم فلاں جو ہمارے مخالف ہیں ان کو یا تو پھر سبق سکھائیں گے یا پھر ہم ان کو یہ بتائیں گے کہ جی ہم اب یہاں پہنچ گئے، چاہے یہ فیلڈ ہماری وکلا میں ہو، صحافیوں میں ہو، پولیس میں ہو، بیوروکریسی میں ہو، سیاست میں ہو، کسی آفیشل ادارے میں ہو، کسی بھی کہیں بھی ہو، ہماری ترقی ہمارے پیچھے، ہماری جستجو، ہماری محنت کے پیچھے کہیں بھی کوئی سوسائٹی کا پہلو یا اچھائی کا پہلو نہیں ہوتا، بلکہ مفاد کا ہوتا ہے۔ پاکستان کے اندر جو سیاست ہے، کشمیر کے اندر جو سیاست ہے، یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ بر صغیر کی جو سیاست ہے وہ اسی جیلسی، اسی نفرت، اسی دشمنی کے گرد گھومتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک شخص کچھ کہے گا اور دوسرا اس کے بدلے میں اسے 4 ہاتھ آگے نکل جائے گا۔ ہمارے ہاں کریکٹر اسیسینیشن سیاست میں کوئی معنی نہیں رکھتی، جس کو چاہے ننگا کر دو، جس کی چاہے بےعزتی کر دو، اور اسی بےعزتی کو اس طرح کی جو بات ہوتی ہے یہ کہا جاتا ہے کہ واہ اس نے بہت اچھی بات کی۔ عمران خان نے بھی ملتان کے جلسے میں تقریر کرتے کرتے بڑی اچھا خوبصورت سپیل کرتے کرتے بیچ میں ایک ایسی بات کر دی جو میرے خیال میں اسے نہیں کرنی چاہیے تھی، یا عمران خان کا جو منصب ہے، جو اس کا امیج بنا ہوا ہے لوگوں میں، وہ اس کے برابر نہیں تھی۔ بے شک مریم نواز نے ماضی کے جتنے اس کے جلسے سنے اس نے حد کی ہوتی ہے عمران خان کے کریکٹر اسیسینیشن کی، بلکہ اس کی پوری فیملی کی، یہاں تک بھی کہا جاتا ہے کہ اس کی اپنی کوئی خاندان نہیں ہے اور وہ کبھی یہودی کبھی کچھ کہا جاتا ہے، لیکن اس کے مطلب یہ نہیں تھا کہ عمران خان اینٹ کا جواب اسی طرح سے اسی پتھر سے دیتا، بلکہ وہ اپنے منصب کے حساب سے اپنی جو اس کی جو قد کاٹ ہے، اس کی جو پرسیپشن پوری دنیا میں بنی ہوئی ہے، اس حساب سے وہ اگر خاموش رہتا وہ 1 منٹ کے لیے تو شاید وہ اس کے لیے زیادہ ویلیویبل ہوتا۔ لیکن یہ بھی حقیقت ہے، اگر ہم اس کا دوسرا رخ دیکھیں تو یہ بھی سامنے آتا ہے کہ انسان کو بعض دفعہ حالات، ماحول، معاشرہ، جیلس لوگ اتنا مجبور کر دیتے ہیں، اتنا بے بس کر دیتے ہیں، اس حد تک لے آتے ہیں کہ جہاں سے ہو کر اسے مجبوراً وہ ساری چیزیں کرنی پڑتی ہیں جو اسے نہیں کرنی چاہیے۔ یعنی عمران خان نے اگر ایسی بات کی، یہ ایک عام آدمی کے بھی حوالے سے اگر ہم بات کریں تو اس کو مجبور کر کے اس نقطے پہ لایا گیا کہ یہاں سے ہو کر اس نے اس طرح کے فائر کیے، اور وہ اس کے لیے بھی نقصان دہ ہوئے، اور من حاصل قوم آپ کہہ سکتے ہیں، ملک کہہ سکتے ہیں، ہمارے پورے ملک کی جگہ رسائی ہوئی کہ ہمارے لوگ اس حد تک بھی جا سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اچھائیاں کرنے کی توفیق دے، جیلسی سے بچائے، حسد کی آگ سے بچائے، نفرت سے بچائے، اور دوسرے کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی شعور دے، اور کل تک ہمارے ملک کے جو آنے والے لوگ ہیں اللہ تعالیٰ ان کے اندر شعور پیدا کرے، وہ اگر صحیح ہوتے ہیں، ان کے اخلاقیات اچھے ہوتے ہیں تو معاشرے خود بخود بہتر ہوتے جائیں گے۔ کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔